बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप अपने घरों में खैर आफियत से होंगे। तो आज हम पढ़ेंगे, तहलीकी काविश करेंगे हमारा तलीमी निज़ाम। तो इसके अहम नकात और इसके बारे में मुख्तसर सा तारुफ मैं बता दूंगी। तो बच्चों, आप ये मज़मून खुद लिखेंगे। तो सबसे पहले हमारा तालीमी निज़ाम है। अहम निकात, तारुफ, इंसानी तारीख़ के मुख्तलिफ़ मराहिल, पाकिस्तान का कौमी तशख़्ख़ुस, पाकिस्तान का मौजूदा तालीमी निज़ाम, छोटा स्कूल सिस्टम, तालीम का सरकारी निज़ाम, इंग्लिश मीडियम सिस्टम, दीनी मदारस, मसले को तस्लीम कीजिए। आज आपसे एक ऐसे मौजू पर मैं बात करना चाह रही हूँ जिस पर हमारी कौम के मुस्तकबिल का इन्हसार है और जिसकी अहमियत को ना समझने की बिना पर हमारा माजी नाकाबिले रश्क और हाल मुख्तलिफ बहरानों से का शिकार है। ये मसला हमारे निज़ाम तालीम का है। ताहम इससे पहले कि मैं पाकिस्तान के तालीमी निज़ाम के बारे में बात करूं, इसके बारे में हमें कुछ बातें ज़हन नशीन करनी होंगी। हमारे पास हमारा जो पहला पॉइंट है, हमारे पास है इंसानी तारीख़ के मुख्तलिफ़ मराहिल। हम इंसानी तारीख़ के चौथे दौर में ज़िंदा हैं। इंसानी तारीख़ का पहला दौर वो है जिसमें इंसान शिकार करके और फल वगैरह चुनकर अपनी मईशत का बंदोबस्त किया करता है। इसे शिकार का दौर भी कहा जा सकता है। दूसरा दौर वो है जिसे ज़रई दौर से ताबीर किया जाता है, जैसा कि इंसान की मईशत का इन्हसार ज़राअत पर है। इन दोनों इब्तदाई अदवार की अहम तरीन मुश्तरका खसूसियत ये है कि इनमें अफराद, ग्रोहों और माशरों की कुव्वत ताकत का इन्हसार असल कुव्वत और जिस्मानी ताकत पर है। तो इसके अलावा ये है कि हमारी इसलिए जहाँ कहीं भी कोई इल्मी तरक्की हो वो कोई अगली नस्लों और दीगर अक़वाम तक मुंतकिल नहीं हो सकती। इस दौर में निज़ाम तालीम असातिज़ा के हल्का दर्स तक महदूद है। अकाडमी और जैसे तालीमी इदारे भी अफलातून और अरस्तु की ज़ाती काविशों का नतीजा थे। इसके बाद अपनी कदर व कीमत खो बैठे हैं। मुसलमानों का एजाज़ है कि उन्होंने तारीख़ में पहली दफ़ा इल्म को तालीम के सांचे में डाला और एक तालीमी अमल के ज़रिए से इल्म के आगे मुंतकिली का एहतमाम किया। तो हमारे पास जो अगला हमारा पॉइंट है वो है पाकिस्तान का कौमी तशख़्ख़ुस। ये वो पहली बुनियाद है जिस पर हमारी कौम को सबसे बढ़कर अपने तालीमी निज़ाम को बेहतर बनाने और इसे अपना सबसे बड़ा मसला बनाने की ज़रूरत है। मुझे यकीन है कि हम अपनी तरजीहात और बजट का सिर्फ 10% हिस्सा तालीम के लिए वक्फ़ कर दें तो 10 से 15 वर्ष में पाकिस्तान का शुमार तरक्की याफ्ता अक़वाम में होने लगेगा। ताहम निज़ाम तालीम एक दूसरे पहलू से पाकिस्तान के कौमी तशख़्ख़ुस की तश्कील के लिए बुनियादी अहमियत रखता है। हमारा बुनियादी मसला ये है कि आज़ादी के तकरीबन 70 वर्ष बाद भी हम एक कौम नहीं बन सके। कालाबाग डैम जैसी बुनियादी कुव्वत बुनियादी हमारी कौमी ज़रूरत है या छोटे सूबों जैसे हम इंतज़ामी ज़रूरियात को कहीं इत्फाक राय पैदा नहीं कर पाते। यहाँ भी निज़ाम तालीम ही हमारे मसाइल को हल कर सकता है। पाकिस्तान 1947 में मज़हब के नाम पर वजूद आया। ये एक ऐसे ज़माने में हुआ जबकि हर तरफ नेशनल स्टेट का दौरा हो चुका था। ये नेशनल स्टेट जोग्राफियाई तारीख़, ज़ुबान और सकाफ़त वगैरह की बुनियाद पर वजूद में आती है। पाकिस्तान का मौजूदा निज़ामी तालीम से मुतल्लिक़ ये वो हकीकत है जिसका इदराक आज के दिन तक किसी को नहीं हो सका। यानी किसी कौम की तामीर हो या इसकी तरक्की, इसका तमाम तर इन्हसार निज़ाम तालीम पर है। कौमी तशख़्ख़ुस की तश्कील हो या इसकी नई नस्लों तक मुंतकिली, इल्म व इक़दार की रवायात का नई नस्लों में इनमें से हर चीज़ का इन्हसार कौमी निज़ाम तालीम पर होता है। ये बात ना आज तक किसी सियासतदान को समझ में आ सकी और ना किसी मुफक्कर ने कौमी निज़ाम तालीम को इसकी अहमियत को वाज़ा किया। आज भी हम तालीम को छोड़कर इंतहाई सतही चीज़ों में उलझे हुए हैं। किसी कौम का कौमी निज़ाम तालीम इब्तदाई तालीम का निज़ाम होता है। यही वो ज़माना होता है जिसमें बच्चों को लिखने, पढ़ने और हिसाब किताब, बुनियादी साइंसी और समाजी अलूम के साथ साथ इक़दार, तहज़ीब, रवायात और कौमी उमंगों और नज़रियात का सबक सिखाया जाता है। बच्चे ने ज़ाती हैसियत ही में नहीं, कौम के एक फ़र्द के तौर पर भी जो कुछ बनना होता है वो इसी उम्र में बन जाना होता है। लेकिन देखिए कि इस दौर की तालीम के लिए भी हमारे मुल्क में कितने निज़ाम तालीम है जो अपने तरीके पर अलग अलग किस्म के लोग पैदा कर रहे हैं। छोटा स्कूल सिस्टम इब्तदाई तालीम का सबसे पहला निज़ाम तालीम छोटा स्कूल सिस्टम है।
یعنی کہ اس چھوٹا اسکول سسٹم میں بچوں کو اسکول ہی نہیں بھیجا جاتا، بلکہ ان کے والدین اپنی غربت کی بنا پر بچوں کو تعلیم کے بنیادی حقوق سے محروم کر کے کسی دکان، ورکشاپ یا کارخانے میں چھوٹے کے طور پر بھیج دیتے ہیں، جہاں صبح سے لے کر رات گئے تک لگاتار محنت کرنے کے علاوہ معصوم ذہن صرف غلیظ گالیاں، استاد کی ڈانٹ پھٹکار، بیہودہ گفتگو اور کام میں ڈنڈی مارنے کا طریقے سیکھتے ہیں۔ ضرورت کا کچھ حساب کتاب، کچھ گنتی اور برا بلا نام لکھنے کے علاوہ یہی چیزیں ہی استاد اسے سکھاتا ہے۔ تعلیم کا سرکاری نظام، اس کے بعد دوسرا نظام تعلیم سرکاری نظام تعلیم ہے، جسے عام طور پر پہلے اسکولوں کا نظام کہا جاتا تھا۔ اس میں عام طور پر ملک کے غریب اور لوئر مڈل کلاس کے بچے پڑھتے ہیں۔ اس نظام کی کئی خصوصیت ہے۔ پہلی یہ کہ بارہا اس سسٹم کے اسکول اور اساتذہ گھسٹ ہوتے ہیں۔ اس تعبیر کا مطلب یہ ہے کہ کاغذی سطح پر اسکول قائم ہوتا ہے، بجٹ جا رہا ہوتا ہے، لیکن عملاً کوئی تعلیم نہیں ہوتی۔ اساتذہ اسکول قائم ایک عمارت ہوتے ہیں، لیکن بچے پڑھنے آتے ہیں اس عمارت میں، ان کو پڑھانے والے اساتذہ تنخواہ لیتے ہیں۔ تنخواہ لینے کے علاوہ اسکول تشریف نہیں لیتے، یا آتے ہیں تو کلاس میں نہیں جاتے، اور جاتے ہیں تو 1-8 گھنٹے کلاس میں جا کر تھوڑا بہت پڑھا لیتے ہیں۔ اس کے بعد ہے انگلش میڈیم اسکول۔ اس کے بعد وہ نظام تعلیم آتا ہے جسے پرائیویٹ یا انگلش میڈیم سسٹم کہتے ہیں۔ یہ سسٹم خود 2-3 طرح کے ذیلی سسٹم پر مشتمل ہے۔ ایک وہ انگریزی اسکول جو ہر گلی محلے میں کھلے ہوتے ہیں اور ان کی فیس اتنی ہوتی ہے کہ لوئر مڈل کلاس گھرانے برداشت کر لیتے ہیں۔ بہت سے مڈل کلاس گھرانے بھی اپنے بچوں کو ایسے ہی اسکولوں میں بھیجتے ہیں۔ ان اسکولوں کا نام انگریزی میں ہونے کے علاوہ معیار تعلیم بھی پہلے اسکولوں سے بہتر ہوتا ہے۔ نصاب میں انگریزی زبان اور کتب کا اہتمام ہوتا ہے، تاہم اساتذہ زیادہ تربیت یافتہ نہیں ہوتے، اس لیے بچے انگریزی بولنا تو دور کی بات لکھنے اور پڑھنے میں بھی ماہر نہیں ہوتے۔ اس کے بعد وہ اسکول آتے ہیں جو ترقی کر کے بڑے بڑے اسکول سسٹم بنا لیتے ہیں، اور ایک شہر کے کئی حصوں بلکہ کئی شہروں میں ان کی برانچ ہوتی ہے۔ ان کی فیس اتنی ہوتی ہے کہ اپر مڈل کلاس اور کچھ مڈل کلاس والے بھی افورڈ کر لیتے ہیں۔ یہاں تعلیم اور اساتذہ کا معیار سے پہلے سے بہتر ہوتا ہے۔ عام طور پر اساتذہ گریجویٹ اور ماسٹرز ہونے کے علاوہ بچوں کی تعلیم کے لیے خصوصی طور پر تربیت یافتہ ہوتے ہیں۔ زیادہ تر بڑی کلاسوں میں یہ اپنے سبجیکٹ پڑھاتے ہیں۔ تیسری قسم کے دراصل اسکول ایلیٹ کلاس کے اسکول ہوتے ہیں، جن کی فیس بہت زیادہ ہوتی ہے۔ یہاں ملک کی اشرافیہ کے یعنی یہاں کے شرفاء کے بچے آتے ہیں جو امیر ترین ہوتے ہیں، اگرچہ ان کی تعداد کم ہوتی ہے، لیکن وہ فر انگریزی بولتے ہیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس دینی مدارس آ جاتے ہیں۔ اپنی نوعیت کے اعتبار سے عمومی تعلیم کا کوئی نظام نہیں، بلکہ دین کے عالم تیار کرنے کا نظام ہے۔ یہ ایک ہمارا قسم کا مکمل نظام تعلیم ہے جس کی اپنی دنیا اور اپنی تقسیم ہے۔ اس میں یہ ہے کہ ایک اور قسم کا مکمل نظام تعلیم ہے۔ یہاں 3 قسم کی بنیادی تقسیم پائی جاتی ہے: سنی، شیعہ، مقلد، غیر مقلد، بریلوی، دیوبندی۔ سنی شیعہ کی تقسیم سے سب واقف ہیں، یہ صدیوں سے چلی آ رہی ہے اور آج تک جو موجود ہے۔ اس میں اہل تشیع کے مختلف گروہ یعنی کہ مختلف باتیں سمجھائی جاتی ہیں۔ یہ وہ پس منظر ہے جس میں اپنے قومی تشخص کی تلاش میں بھٹکتی پاکستانی قوم صوبائی، لسانی اور ثقافتی تقسیم کے ساتھ ساتھ زبردست قسم کی طبقاتی اور مذہبی تقسیم کا شکار ہو چکی ہے۔ یہ وہ پس منظر ہے جس میں پاکستان کے باشعور اذہان اور درد مند لوگ اس مسئلے کی اہمیت کو سمجھنا چاہیے۔ یہ حل کی طرف پہلا قدم ہے، یعنی مسئلے کا شعور پیدا کیا جائے، مسئلے کو مانا جائے۔ یہ صلاحیت کرنٹ افیئرز میں جینے والوں میں نہیں ہوتی کہ وہ اتنی دور تک سوچ سکیں، لیکن یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اگلے 15-20 برس ہمارے لیے بہت سنگین مسائل لے کر آئیں گے، وہ مسائل جن کو حل کرنا شاید کسی کے بس کی بات نہیں ہوگی۔ اللہ حافظ۔